अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मौला करीम आपको और आपकी फैमिली को अपनी खास रहमतों के साए में रखे, दुनिया और आखिरत बेहतर फरमाए और बार बार हरमैन शरीफैन की बाअदब और बाज़ौक़ हाज़िरी नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज हम फिर अपनी एक न्यू वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं। हमारी इस वीडियो का पहला सवाल है, खाना काबा की ऊंचाई कितने मीटर है? ऑप्शन ए 15 मीटर, ऑप्शन बी 16 मीटर, ऑप्शन सी 12 मीटर, ऑप्शन डी 11 मीटर। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए 15 मीटर। हमारा अगला सवाल है, वो कौन सा मुल्क है जिसको नबियों की सरजमीन कहते हैं? ऑप्शन ए इराक, ऑप्शन बी फ़लस्तीन, ऑप्शन सी सऊदी अरब, ऑप्शन डी मिस्र। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी फ़लस्तीन। हमारा अगला सवाल है, दुनिया में सबसे ज़्यादा रखे जाने वाला नाम कौन सा है? ऑप्शन ए अब्दुल रहमान, ऑप्शन बी अब्दुल रहीम, ऑप्शन सी इब्राहिम, ऑप्शन डी मोहम्मद। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी मोहम्मद। हमारा अगला सवाल है, हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम किस उम्र में दुनिया में नाजिल होंगे? ऑप्शन ए 40 साल की उम्र में, ऑप्शन बी 70 साल की उम्र में, ऑप्शन सी 80 साल की उम्र में, ऑप्शन डी 50 साल की उम्र में। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए 40 साल की उम्र में। हमारा अगला सवाल है, खाना काबा का नक्शा किसने सबसे पहले बनाया? ऑप्शन ए हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने, ऑप्शन बी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने, ऑप्शन सी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने, ऑप्शन डी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने। हमारा अगला सवाल है, ज़कात के कितने मसारिफ है? ऑप्शन ए 2 मसारिफ, ऑप्शन बी 6 मसारिफ, ऑप्शन सी 8 मसारिफ, ऑप्शन डी 3 मसारिफ। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 8 मसारिफ। हमारा अगला सवाल है, सुलह हुदैबिया के कतब कौन थे? ऑप्शन ए हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ऑप्शन बी हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ऑप्शन सी हज़रत उमर फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ऑप्शन डी हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हमारा अगला सवाल है, किस ज़बान में बैतुल मुक़द्दस को यरूशलेम कहा जाता है? ऑप्शन ए अरबी में, ऑप्शन बी फ़ारसी में, ऑप्शन सी इब्रानी में, ऑप्शन डी ईरानी में। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी इब्रानी ज़बान में। प्यारे दोस्तों, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। चलते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। हमारा अगला सवाल है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कितने बेटे थे? ऑप्शन ए 6 बेटे, ऑप्शन बी 4 बेटे, ऑप्शन सी 3 बेटे, ऑप्शन डी 7 बेटे। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 3 बेटे। हमारा अगला सवाल है, बरसगीर पाक व हिंद में सबसे पहले किस ज़बान में कुरान मजीद का तर्जुमा किया गया? ऑप्शन ए पंजाबी ज़बान में, ऑप्शन बी पश्तो ज़बान में, ऑप्शन सी सिंधी ज़बान में, ऑप्शन डी उर्दू ज़बान में।
اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی سندھی زبان میں۔ ہمارا اگلا سوال ہے، دنیا میں کون سی حرام چیز پینے سے جنت میں حور ملے گی؟ آپشن اے پانی پینے سے، آپشن بی غصہ پینے سے، آپشن سی چائے پینے سے، آپشن ڈی شراب پینے سے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی غصہ پینے سے۔ ہمارا اگلا سوال ہے، زمین پر کون سی پاک جگہ ہے جہاں نماز پڑھنا منع ہے؟ آپشن اے خانہ کعبہ کی چھت، آپشن بی مدینہ منورہ کی چھت، آپشن سی مسجد اقصی کی چھت، آپشن ڈی مسجد قباء کی چھت۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی مسجد اقصی کی چھت۔ ہمارا اگلا سوال ہے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے کس ساتھی کو اسد اللہ کا لقب سے نوازا گیا؟ آپشن اے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، آپشن بی حضرت حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، آپشن سی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، آپشن ڈی حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی حضرت حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ ہمارا اگلا سوال ہے، اللہ کی بنائی کون سی مخلوق معصوم کہلاتی ہے؟ آپشن اے جن، آپشن بی انسان، آپشن سی شیطان، آپشن ڈی فرشتے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی فرشتے۔ پیارے دوستو، اگر آپ اس ویڈیو میں کوئی غلطی دیکھیں تو برائے کرم کمنٹ باکس میں لکھ کے ہماری رہنمائی فرمائیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ چلتے ہیں ہمارے اگلے سوال کی طرف۔ ہمارا اگلا سوال ہے، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اچھی عورت کی پہچان کیا بتائی ہے؟ آپشن اے شوہر کی نافرمانی کرنے والی، آپشن بی شوہر کی فرما بردار، آپشن سی نماز نہ پڑھنے والی، آپشن ڈی لڑائی جھگڑے کرنے والی۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی شوہر کی فرما بردار۔ ہمارا اگلا سوال ہے، فرعون کی بیٹی کا نکاح کس پیغمبر سے ہوا تھا؟ آپشن اے حضرت سلیمان علیہ السلام سے، آپشن بی حضرت جبرائیل علیہ السلام سے، آپشن سی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے، آپشن ڈی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے حضرت سلیمان علیہ السلام سے۔ ہمارا اگلا سوال ہے، وضو میں کتنے فرض ہے؟ آپشن اے 5، آپشن بی 4، آپشن سی 6، آپشن ڈی 7۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی 4۔ ہمارا اگلا سوال ہے، ہمارے جسم کا کون سا حصہ ہے جو گناہ کرنے سے تبدیل ہو جاتا ہے؟ آپشن اے آنکھیں، آپشن بی چہرہ، آپشن سی دل، آپشن ڈی ناک۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی دل۔ ہمارا اگلا سوال ہے، کس کی دعا فرشتوں کی مانند ہوتی ہے؟ آپشن اے مریض کی دعا، آپشن بی مظلوم کی دعا، آپشن سی معذور کی دعا، آپشن ڈی ملنگ کی دعا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے مریض کی دعا۔ ہماری اس ویڈیو کا آخری سوال ہے، وہ کون سی قومیں ہیں جنہوں نے سچ کہا پھر بھی جہنم گئی؟ آپشن اے دیوبندی، آپشن بی قادیانی، آپشن سی سنی، آپشن ڈی یہودی نصاری۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی یہودی نصاری۔
پیارے دوستوں، امید کرتی ہوں آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہوگا. اگر نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن پریس کریں تاکہ ہماری ہر نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے. ملتے ہیں اب ہمارے اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.